नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत एहसान और करम है कि अल्लाह ने हम सबको यहाँ दोबारा मौका दिया, जमा किया कि अल्लाह के खास बंदे जिनसे अल्लाह राजी हो गया और जो अल्लाह से राजी हो गए उनके बारे में हम यहाँ जानते हैं, समझते हैं, सीखते हैं, ताकि कल के दिन इंशाल्लाह इन जैसा ही अमल, क्योंकि ये वो थे, बेशक हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है और ये वही मिसाल है जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की, उनके बताए रास्ते पर अमल किया, अल्लाह की राह में जद्दोजिहाद किया, अल्लाह के लिए जो है कोशिशें फिक्रें की, उस माहौल में गुमराही के, है ना, जाहिलियत के अंधेरों में, बुत परस्ती के दौर में, हर किस्म के गुनाह के दौर में वो साबित कदम रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए एक मिसाल हो जाते हैं और इनसे हम यही सीखेंगे इंशाअल्लाह से। ठीक है, तो चलिए हम आ जाते हैं हमारी आयतों की तरफ, और सॉरी आदत है ना तफसीर क्लास से। अल्हम्दुलिल्लाह आ जाते हैं हम हजरत अबू जर अल गिफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में जानने के लिए इंशाअल्लाह से, कि वो कौन थे, क्या थे और उनसे हमें क्या सीखने को मिलता है। जैसे शुरू से मैं सब बहनों को बताते आ रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ऐसे हैं जिनके बारे में बहुत ज्यादा चीजें मिलती है, यानी एक दो तीन नहीं, बहुत ज्यादा, कि इत्मीनान से उनके बारे में दो तीन सेशंस हम कर पा रहे थे। लेकिन कुछ सहाबा ऐसे जिनका जिक्र ज्यादा नहीं आता, यानी ऐसे वाकयात ये वो ज्यादा नहीं आते, लेकिन उनका असर आता है, कम ही सही जिक्र उनका, लेकिन बोलते हैं एकदम पावरफुल, ऐसा कि वो छाप छोड़ जाए अपनी हम पर, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह ऐसी एक सहाबा के बारे में हम जानेंगे जिनका जो था अल्हम्दुलिल्लाह, उनका ईमान लाना, ईमान की तलाश में खुद आना, किसी और को भेजना, ये सब क्या है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए एक इबरत का सबब है अल्हम्दुलिल्लाह से। चलो, अब जैसे कि हमने जाना शुरू में ईमान लाने वाले सहाबाओं के बारे में, जो बहनों को स्क्रीन छोटी नजर आ रही है ना, अगर आप लोग अपने फोन को टिल्ट कर लोगे ना, मतलब उसको लिटा दोगे, थोड़ा सा टेढ़ा करोगे, तो स्क्रीन थोड़ी बड़ी आ सकती है। ठीक है, क्योंकि हमारी रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे भी जाती है, अगर मैं उसको छोटा सीधा रखूं तो यूट्यूब पे वो छोटा ही नजर आता है। ठीक है, कितनी बार होता है ना यूट्यूब पे हम स्क्रीन बड़ा कर लेते हैं, आप लोगों ने किया होगा कई बार, तो जब यूट्यूब पे अब इसको आप देखोगे तो क्या होगा, पूरा स्क्रीन आएगा इंशाल्लाह से, फोन को टिल्ट करने के बाद। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह से हम आ जाते हैं यहाँ पर, इनके बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखेंगे, कम वक्त है लेकिन ज्यादा सीखना है, और मैं सब बहनों से कोशिश करूंगी कि तलाश, है ना, इंसान जब किसी चीज की तलाश में निकलता है ना, वो दो वजह से निकलता है। पहले क्योंकि उसके पास वो चीज नहीं होती, है ना, जो चीज है उसकी तलाश में इंसान नहीं जाता, उस चीज की तलाश में निकलता है जिसको उसकी जरूरत है, वो मतलब उसके लिए बहुत जरूरी है। वरना अगर समझो मुझे कोई चीज नहीं चाहिए, अगर मिली तो ठीक, नहीं मिली तो छोड़ दो, तो मैं नहीं निकलूंगी इसके पीछे मेहनत करने, ना कुछ जद्दोजहद करूंगी। लेकिन जो चीज मुझे लगता है कि मेरे लिए जरूरी है, मैं धूप में जाऊंगी, बारिश में जाऊंगी, तूफान में जाऊंगी और उसको हासिल करने की कोशिश करूंगी, ढूंढूंगी, हर जगह ढूंढूंगी, हर जगह तलाश करूंगी, है ना। वैसे ही यहाँ पर आता है, ये सहाबी का जिक्र आता है कि इनको सच की तलाश थी, क्योंकि इनके आसपास क्या था, माहौल झूठा, तो ये सच की तलाश में थे। कितने सहाबियों का आया है अल्हम्दुलिल्लाह से, है ना, नबियों के बारे में भी आता है माशाअल्लाह से, तो ये सच की तलाश में निकले थे। तो अगर आपको याद रखना है तो आप इनको ऐसे भी याद रख सकते हो अल्हम्दुलिल्लाह, ये वो सहाबा है जो सच की तलाश में निकले थे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अबू जर रज़ियल्लाहु अन्हु का जो असली नाम आता है, तो चलो इनकी जगह से शुरू करते हैं। ठीक है, ये कौन थे, किस वादी से थे, मक्का से थे, मदीना से थे, ताकि एक एक करके इंशाल्लाह हम याद रखें। एक वादी का नाम आता है जिसका नाम वद्दन आता है। ठीक है, वद्दन वादी, जो वैली कहा जाता है इंग्लिश में, वादी। अब हम बोलेंगे वादी मतलब, तो अरब में भी ऐसी जगह है जो वादियों के दरमियान, वादियों के करीब है। ठीक है, तो ये जो है, ये वद्दन वादी का जो जिक्र आता है, ये मक्का को बाकी के जो इलाके हैं
दुनिया के और जगह जो है उनसे जोड़ती है। यानी ये ऐसे रास्ते में आता है, एक ऐसे रास्ते में बीच में ये एक ऐसी वादी आती है जो मक्का से जो तिजारत के लिए जा रहे हैं या मक्का में जो तिजारत के लिए आ रहे हैं उनके रास्ते में पड़ता है। खास करके इनके बारे में आता है कि सीरिया जाने वाला जो रास्ता था, सीरिया बड़ा जाते थे ना, तिजारत करते थे, वहां से सामान आता था, लोग आते थे जाते थे, तो ये रास्ते में पड़ता था। ठीक है। तो वद्दान करके जो वादी है वहां पर एक कबीला रहता था जिसे रिफार कहा जाता था। ठीक है। अब इनके नाम से आप पहचान सकते हो कितने ऐसे हैं जो खानदान से नस्ब से पहचाने गए, कितने कबीलों के नाम से पहचाने जाते ना, तो इनका माशाल्लाह उसी से पहचान आती है। तो रिफार कबीला वहां रहता था और इनके जीने की बुनियाद क्या थी? तो सबका अलग होता है ना, कोई खेती में है, कोई मजदूरी में है, कोई बना रहा है, कोई सुनार है, कोई लोहार नहीं। इनका ये था कि इनका कार जो है ऐसे बीच में पड़ता, जो कारवां गुजरते ना उनसे जो मिलता, यानी उनको देना पड़ जाता। जैसे अगर अब मैं आम जबान में कहूँ तो कारवां गुजर रहा है इनके वादी से, तो उनको एक किस्म से टैक्स पकड़ लो या एक कीमत देनी पड़ती थी। और ये कोई ज्यादा नहीं, थोड़ी सी, लेकिन उससे इनका सर्वाइवल होता था। ये वादी में रहने वाले जो गिफ्तार कबीले के लोग थे उनका जो गुजारा होता था वो इसी बात से होता था कि जो तिजारत का कारवां कुरैश का खास करके गुजरता था मक्का से सीरिया जाने के लिए, तो वो उनको कुछ दे दिया करते थे, उनसे उनका ये उसमें गुजारा होता था। अब अगर कहीं नहीं मिलता तो उसमें से कितने ऐसे भी होते जो इन काफिलों को लूट लिया करते। ठीक है। हर बार नहीं, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता कि अगर ना मिले या ना दिया जाए तो लूट मार भी उसमें कर दिया करते थे। क्यों? क्योंकि उनकी जरूरतें पूरी करनी है। अब सबका ये दौर चला है, ये हमने पहले भी सुना है, अभी भी होता है। ठीक है। अब सही गलत हम नहीं कर रहे क्योंकि अब यहाँ क्या है, ये यहाँ पर जाहिलियत आम है, गफलत में दुनिया पड़ी हुई है, अभी तक ईमान की दावत इन तक नहीं पहुंची। तो इनके बारे में आता है कि इनका नाम जो था वो था जुंदुब इब्न जुनादा। मैं रिपीट करती हूँ, इनका असल नाम जुंदुब इब्न जुनादा था और इनको लकब दिया गया था या निकनेम अगर हम कह सकें, अबू दर। और ये इसी कबीले के मेंबर थे। अब इनके बारे में आता है ये बहुत बहादुर, एकदम शांत, बोलते ना काम, एकदम सब्र वाले कैसे बोलते हैं, एकदम शांत इंसान। कई मर्दों को हमने देखा होगा, घर के बड़ों को, बुजुर्गों को, कि ना एकदम बहादुर होते हैं और उतने ही शांत भी होते हैं। यानी सोच समझ कर ठहराव के साथ, कितने एकदम फौरन बोलने वाले, लड़ने वाले, फौरन रिएक्ट करने वाले होते, कुछ होते हैं एकदम, हमने देखे अपने बुजुर्गों में, कुछ बड़ा मैटर भी आ जाए तो वो लोग एकदम शांत रहते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, फिर फैसले करते हैं। तो इनके बारे में आता, बहुत बहादुर थे, बड़े शांत थे अल्हम्दुलिल्लाह से, और उसी के साथ दूर अंदेश थे, बहुत ज्यादा दूर अंदेश थे, यानी आगे का सोचते थे, समझते थे इन बातों को। अब इनके बारे में एक आता है जिक्र अल्हम्दुलिल्लाह से, मैं पेज टर्न करती जाऊं, नहीं तो मैं भूल जाती हूँ पीडीएफ में। ठीक है। एक अजीम सहाबी की जिंदगी और उनका किरदार हम जान रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनका असल नाम जैसा मैंने दिया है जुंदुब इब्न जुनादा, रिफार कबीले से थे, बहादुर थे, सच्चे इंसान थे। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अब इनके बारे में आता है कि ये जहां रहते थे वहां पे बुत परस्ती आम थी। जैसे मक्का में बुत परस्ती आम थी, वैसे ही रिफार कबीले में भी बुत परस्ती आम थी। अब इनको इससे बहुत चिढ़ते थे, बहुत नफरत करते थे। सुभान अल्लाह। यानी जब बुत परस्ती आम है, आसपास के लोग सब कर रहे हैं, उसमें इन्हें बिल्कुल दिलचस्पी नहीं थी, बल्कि इनको बिल्कुल पसंद नहीं आता था कि मेरे अपने, मेरे लोग जो है कबीले के, ये लोग बुतों को क्यों इबादत करते, ये बुत क्या करते। सब है ना अल्हम्दुलिल्लाह से, बुत परस्ती का, तो ये झूठे अकीदे को ये कबूल नहीं करते थे। इनका बोलना था कि भाई ये बुत परस्ती क्यों करे, ये तो किसी काम की नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह से। उसी के साथ जो है फिर क्या होने लगा, अब इनको वहां पर रहते हुए खबर पहुंची, वादी में जब थे वहीं पर अल्हम्दुलिल्लाह से, उनको जो है खबर पहुंची अल्लाह के फजलो करम से कि मक्का में एक शख्स है जिन्होंने नबूवत का दावा किया है, क्योंकि मक्का के रास्ते में है ना, मक्का से करीब ही था।
वादी, तो वहां तक खबर पहुंच गई, क्योंकि काफिले आ रहे जा रहे, तो नहीं बात आ जाती है, खबर पहुंच जाती है। तो वहां पर जो है अल्हम्दुलिल्लाह खबर पहुंची कि एक शख्स है जिन्होंने नबूवत का दावा किया है, और ये कुरैश यानी मक्का के लोगों में से ही है। तब इनको बड़ी फिक्र हुई, इनको सोचने पे मजबूर हुए अल्हम्दुलिल्लाह कि भाई क्या करना है ना, क्या ये जो है अल्हम्दुलिल्लाह। माजरत चाहती हूँ, कॉल से जो है ना बीच बीच में किसी ना किसी के आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। तो इन्होंने जो है इस चीज के बारे में पता किया कि भाई कहाँ से, अब कैसे पता किया जाए। तो इन्होंने अपने भाई को बुलाया, ठीक है, अपने भाई को बुलाया और उनसे कहा कि भाई ऐसी खबर जब पहुंची है मुझ तक, तो मैं बड़ा बेचैन हो रहा हूँ, मुझे पता करना है, ठीक है, मुझे जो है यहाँ पर पता करना है कि वो कौन शख्सियत है और क्या करते हैं। तो उन्होंने जो है फौरन अपने भाई से कहा कि तुम फौरन यहाँ से रवाना हो जाओ, है ना, उन्होंने कहा अपने भाई से कि तुम फौरन रवाना हो जाओ। उनके भाई का नाम अनीस आता है, याद रखिएगा, अनीस आता है। उन्होंने कहा कि आप मक्का जाओ, वहां जाके जरा खबर पता करो कि कौन है ये शख्स जो नबूवत का दावा कर रहे हैं, और ये इन पर क्या नाजिल हुआ है, जो बता रहे हैं ना कि इनसे आसमानों से कुछ आयतें नाजिल हो रही हैं। तो क्या आयतें हैं, जाकर जरा उनकी वो चीजों को सुनो, पता करो, याद कर लेना, हिफ्ज कर लेना, और मुझे आके बता देना। उनके बारे में पता करो, उन पर क्या आयत नाजिल हो रही है वो याद करो और मुझे आके बताना। अब अनिस जो है वो मक्का के लिए रवाना हो गए, और जाकर के रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मुलाकात हुई। मतलब उन्होंने देखा, वहां पर मिले, और उन्होंने सुना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं। वो वद्दान वादी वापस आए, अबू जर से मुलाकात की। और अबू जर जो थे अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े बेचैन थे, बहुत बेचैन। ऐसा नहीं कि भेज दिए काम हो गया, जब भाई आए तब बताए, नहीं, उनके अंदर तड़प ऐसी थी ना, मैंने कहा ना, सच की तलाश, क्योंकि झूठ में जी रहे थे। आसपास हो रही है बुत परस्ती, जो झूठ है, सुपरस्टिशन है ना, वो अंधभक्ति कह लेते हैं हम उसको, या बोलते हैं ना किसी भी चीज पर वहम पाल लेना कि इससे ऐसा होता है, उससे वैसा होता है, इससे फायदा होता है, उससे नुकसान। आज भी हमारे आसपास होता है, कांच के टूटने पर कोई बोलता है गलत हो रहा है, हाँ, मनहूसियत आएगी, कोई बोलता है नहीं अच्छा होगा। हाँ, सबका अलग अलग चल रहा है, झाड़ू रखने पर, घर में आने जाने पर, और सुबह शाम पर, पता नहीं किन किन चीजों पर आज भी चीज हो रही है। जबकि अल्लाह के फजल करम से आप और मैं इस बात को समझ गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कि जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है, और हमेशा अच्छा ही होता है। अगर कुछ खराबी होती है तो हमारे अमालों की वजह से, हमारी कोताहियों की वजह से होती है ना। तो ये जो है झूठ में घिरे थे, और ये सच की तलाश में थे अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी के साथ जो इन्होंने क्या किया, अब भाई आए और भाई ने आकर के इनको जवाब दिया। वो पूछने लगे भाई बताओ मुझे, हाँ, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है। तो उनके भाई ने आके उनको क्या खबर दी कि भाई वो जो आए हैं वो बड़े अच्छे हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जो नबूवत की दावत दे रहे हैं, वो शख्सियत बहुत अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह, उनको मैंने सुना। और कुरान की कुछ आयतें जो वो सुन करके आए थे, वो आयतें उनको उन्होंने पढ़कर सुनाई। अब जब यहाँ पर इन्होंने इन आयतों को सुना, तो ये और बेचैन हो गए, क्योंकि इनको ये चीजें असर कर रही थी। लेकिन उन्होंने पूछा अच्छा लोगों का क्या कहना है। आप तो सुनकर आए हैं, आपको उनकी बातें सही लगी कि वो अच्छी चीजों की तरफ दावत दे रहे हैं, अच्छी बातों का हुक्म दे रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर वो पूछ रहे हैं लोगों का क्या कहना था, लोग उनके बारे में क्या कहते हैं। तो उन्होंने कहा लोग उनके बारे में कहते हैं कि वो जादूगर है, वो शायर है, और नौजुबिल्ला वो मजनून है। यानी कहने वाले उनको जादूगर भी कहते हैं कि भाई वो जादू कर रहे हैं, नौजुबिल्ला। कहने वाले उनको शायर भी कहते हैं कि वो शायरी कर रहे हैं, और कहने वाले नौजुबिल्ला उनको मजनून भी कह रहे हैं, यानी जो है जिनका जहन जो है नौजुबिल्ला किसी वजह से सही तरीके से नहीं। तो ये बड़ा इख्तिलाफ हो गया ना, कि तुम जब सुनकर आए हो तो तुमको अच्छे समझ में आ रहे हैं, लेकिन जब लोगों से पूछा जा रहा है तो लोग उनके बारे में गलत बता रहे हैं। तो इनको तसल्ली नहीं हुई इस बात पर, ये किसी फैसले पर नहीं। और मैंने कहा ना, सच जब तक नहीं मिलता इंसान बेचैन रहता है ना, इंसान जो है परेशान रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने कहा कि भाई नहीं बोले, मैं इससे मुतमईन नहीं हुआ, ये मैटर तुमने मुकम्मल नहीं किया, एक काम करते हैं।
ایک کام کرتا ہوں، کچھ وقت کے لیے تم میرے گھر والوں کا خیال رکھو. دیکھو یہاں پر بھی ایک چیز سمجھ میں آ رہی ہے، نارملی وہ چھوڑ چھاڑ کر نہیں جا رہے. انہوں نے اپنے بھائی انیس سے کہا کہ تم جو ہے کچھ وقت کے لیے یہاں پر جو ہے میرے فیملی کے گھر والوں کا خیال رکھو، میں جا کر کے پتا کر کے آتا ہوں، کیونکہ تمہارے بتانے میں مجھے وہ تسلی نہیں ہو رہی ہے جس سے یا تو میں مان لوں یا تو میں چھوڑ دوں. تو الحمدللہ ان کے بارے میں آتا ہے حضرت ابو ذر جب جو الحمدللہ انہوں نے یہ بات اپنے بھائی سے کہی، تو ان کے بھائی نے پتا ان کو کیا کہا، یہ نہیں کہا کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے چلے جاؤ سب ہو جائے گا، نہیں، انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے اب روانہ ہو جائے، لیکن خبردار رہنا. کس سے خبردار رہنا؟ مکہ کے قریشیوں سے، جو قریش کا قبیلہ ہے اس سے خبردار رہنا. کیونکہ آپ اور میں اس بات کو جانتے ہیں، نبوت کے فوراً بعد سے ظلم و ستم عام ہو گئے تھے. جو ایمان لے آتا اس کو اور تکلیف دی جاتی. تو ایک بھائی کو اپنے بھائی کی فکر دیکھیں نا کتنی ہے، کہ بھائی آپ جاؤ گے تو خبردار سوچ سمجھ کے، مطلب احتیاط رکھنا، اپنا خیال رکھنا. سبحان اللہ. نہ روک رہی، یہ نہیں کہہ رہے کہ مت جاؤ وہاں حالات برے ہیں، نہ یہ نہیں کہہ رہے کہ بھائی جاؤ اور خبردار نہیں کر رہے، ہر طریقے سے ماشاءاللہ کوشش ہو رہی. تو ویسے ہی آتا ہے خود مکہ گئے اور سختی دیکھی کہ کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے، کہ قبیلے جو مکے والے ہیں، مشرکان مکہ ہے، وہ کیسے ظلم و ستم کر رہے ہیں. جس کے بارے میں پتا چل جاتا ہے کہ یہ اسلام میں داخل ہو گیا ہے، اس کو کیسے ستایا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، ظلم و ستم ہو رہا ہے. انہوں نے احتیاط سے کام لیا، یہ بڑا سوچنے سمجھ لگے، دھیان دینے لگے اس بات پہ. اب ان کے بارے میں آتا ہے، یہ پہنچ تو گئے مکہ، لیکن اب جیسے کہ آج ہمارے لیے ہے، اگر ہم کہیں اٹھ کر جائیں تو ہم کسی ہوٹل میں کہیں نہ کہیں رہ جاتے ہیں. اس وقت اتنا عام نہیں تھا، اور یہ اکیلے گئے تھے، معلومات لینی تھی. لیکن یہ کسی سے سوال نہیں کر رہے، کسی سے پوچھ نہیں رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. کیوں؟ احتیاط کرنا ہے. اب انہیں یہ نہیں پتا نا کہ جس سے میں سوال کروں گا وہ شخص ان کی طرف سے مطلب حق بات بتائے گا مجھے، کہ نعوذ باللہ کیونکہ وہ انہیں ناپسند کرتا ہے وہ غلط بتائے گا. تو یہاں ان کی سمجھداری بھی پتا چلتی ہے. یہ رینڈم کسی کو پکڑ پکڑ کے نہیں پوچھ رہے، یہ ان کو سمجھ میں آ گیا کہ بھئی ایسے شخص سے پوچھنا ہوگا، ایسی جگہ پتا کرنا ہوگا جو حق بات بتائے، ہے نا، بات کو اپنی پسند کے حساب سے اچھا یا برا کر کے نہ بتائے. سبحان اللہ. تو آپ اور میں بھی جب علم سیکھنے آئے یا کوئی ہم سے کوئی سوال کرے تو اپنے پرسنل ریزنز کی طرف سے جواب نہیں دینا ہے، یا سامنے والے کے حساب سے نہیں، حق بات کو بتانا ہے، سچ بات کو بتانا ہے. اور ہم اور آپ بھی جب تلاش میں نکلے حق بات کی، تو اللہ سے یہی نیت کہ اللہ میں جس سے بھی جا کے مجھے ایسے سے ملا، ایسی جگہ سے علم عطا کر جہاں سے میں حق بات کو جان سکوں. آج اگر آپ یوٹیوب پہ دیکھو آپ کو دنیا کے ویڈیوز ملیں گے دین کے بارے میں بات کرتے ہوئے، دنیا کے. میں اپنا ہی ایک بتاتی ہوں آپ کو، میں نے ایک بہت پیارا بیان سنی، اور اتنا خوبصورت سا انگلش میں تھا، پورا میں سچ بتا رہی ہوں انگلش میں تھا. اور وہ اس میں دیا گیا کہ اپنے کو ہوتا ہے نا کہ بھئی جب مسلمان کوئی بات بتاتے تو سبحان اللہ ہمیں اچھا لگتا ہے، لیکن جب کوئی غیر مذہب غیر مسلمان اگر دین کی تعریف کرتا ہے تو ہم اور ہے نا خوشی سے سنتے کہ بھئی دیکھو وہ دین میں داخل ہو جائے گا، وہ ہمارے دین کو سمجھ رہا ہے. تو ایسی میں مجھے ایک ویڈیو کوئی مل گیا تھا، اور اس میں صرف آواز تھی، ٹھیک ہے، چہرہ وغیرہ کچھ نہیں، یا کس کا تھا کچھ نہیں. تو اس میں آیا کہ ہالی ووڈ کا کوئی ایک شخص ہے، اس کا نام ابھی رہنے دیتی ہوں میں، تو وہ شخص بتا رہا ہے دین اسلام کے بارے میں. اب میں بولی اس نے کیا بتایا ذرا دیکھتے ہیں. میں نے سننے گئی اور سبحان اللہ ایسی ایسی باتیں، ایسی ایسی گہرائی، اتنی خوبصورتی سے اسلام کی تعریف کے ساتھ، اللہ کی تعریف کے ساتھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف پر بیان کی کہ دل جو ہے خوش ہو گیا. ویسے ایک اور مجھے ملا سیم اسی شخص کے نام سے. اب وہاں پر جو ہے نا میں نے کہا نا ابھی پسند بہت آ رہا ہے، لیکن کیا کیا اللہ ہی سکھاتا ہے نا احتیاط. تو میں اس پر غور و فکر کر رہی ہوں کہ بھائی کون ہے جو اتنا ڈیٹیل میں، ہاں اگر اتنا ڈیٹیل میں سمجھ گیا ہوتا تو کئی بار ہوتا ہے نا کچھ نہ کچھ ویڈیو کہیں مل جاتا. تو ایک چیز سمجھ میں آئی کہ وہ باتیں جو کر رہا ہے وہ حق ہے، لیکن وہ اے آئی والی ہے، نام کسی اور کا جوڑ دیا گیا، اس کی آواز میں ریکارڈنگ آ گئی ہے. تو اس کے بعد سے پھر میں نے احتیاط دینا شروع کیا، کیونکہ شیطان ہے نا ایسے ہی گمراہی کی طرف لے جاتا ہے. وہ کبھی ڈائریکٹ گناہ نہیں کراتا، نیکیوں کے ذریعے لے کے جاتا ہے. لیکن میرا بتانے کا مقصد یہی تھا کہ ہم جب سیکھنے کی تڑپ رکھے نا تو احتیاط بھی ہونا چاہیے، عقل کا استعمال کرنا چاہیے کہ جو سیکھ رہی ہوں وہ صحیح ہے نہیں ہے،
حق بات بتا رہا ہے کہ نہیں، بس سیکھنے کی جہاد میں آج بھی ہو کتنی بہنیں، بس ہمیں بتاؤ کرنا کیا ہے۔ ارے صحیح علم حاصل کر رہے ہو، غلط کر رہے ہو، پوچھ تو لو کہ جو پہنچا ہے تم تک فلا فلا عمل کرو، کہاں سے ثابت ہے؟ کیا میرے نبی نے کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحاباؤں نے کیا، کوئی نیکوکاروں نے اس کی دلیل باقاعدہ سچی میں دی ہے، کہ بس یہاں وہاں سے سنایا ہوا کنٹینیو کر رہے ہیں؟ ہے نا؟ تو احتیاط، تو یہ کتنا احتیاط کرے کہ میں ایسے شخص سے سنوں کہ جو کیا ہو، مجھے جو ہے توڑ مروڑ کے اپنی پسند کے حساب سے نہ سنائے، بلکہ سچ بات بتائے۔ الحمدللہ، امید کرتی ہوں یہاں تک سب بہنوں کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب یہاں پر آتا ہے کہ رات کا وقت آیا، اب یہ وہاں پر کوئی مسافر خانے وغیرہ میں نہیں رکے تھے، بلکہ مسجد میں ہی، کہاں، حرم میں، مکہ میں کعبۃ اللہ کی جو مسجد ہے، کیونکہ وہاں پر عبادت ہوتی تھی ماشاءاللہ سے، بت رکھے ہوئے تھے، لیکن وہ تو تھی تو عبادت گاہ ہی نا۔ اب یہاں پر جو ہے وہ رک گئے، رات ہو گئی، مسجد میں، مسجد الحرم میں رک گئے، وہاں سے حضرت علی تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا۔ اللہ کی شخصیت دیکھیے، اللہ رب العزت کیسے بولتے نا، راستے کھولتا، فوراً ہمیں لگے ہاں حضرت علی نے بتائے ہوں گے، تو نہیں، بڑا صبر سے سنیں گے انشاءاللہ سے۔ حضرت علی کا گزر ہوا، حضرت علی نے دیکھا کہ کوئی انجان شخص ہے، کوئی مسافر ہے جو یہاں پر رات گزارا، اور سبحان اللہ، یہ بڑی خوبصورت بات ہے، مطلب مسافروں کے لیے بھی مدد کرنا، ان کے لیے کچھ انتظامات کرنا، یہ بھی نیکیوں میں آتا ہے، قرآن میں آیا ہے حکم مسافروں کے لیے بھی ہم، ٹھیک ہے؟ انہوں نے دیکھا کہ یہ جو ہے وہاں رکے ہیں، اور وہ جو ہے انہوں نے کہا کہ آپ آئیں، رات میرے گھر گزار لیں، ہے نا؟ راستے میں مطلب وہاں رک رہے، انتظام کچھ نہیں، رات کا وقت ذرا آرام سے ہو نا، حفاظت بھی ہو ماشاء اللہ سے، تو وہ جو انہوں نے کہا آپ آئیں اور رات میرے یہاں گزار لے، تو الحمدللہ حضرت ابوذر جو ہے وہ ان کے ساتھ چلے گئے، اور رات انہوں نے وہاں گزار لی۔ صبح نکلے، پھر آ گئے مکہ حرم کی طرف، اب پھر وہ بے چین ہے کہ بھائی مجھے پتا کرنا ہے، پتا کرنا ہے، کیسے پتا کروں؟ تو یہاں ان کا صبر بھی دیکھیے، اللہ کیسے آزما رہا ہے سبحان اللہ سے، پورا دن ایسے ہی گزر گیا ان کا، ٹھیک ہے، تلاش میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں ہوئی، اور کسی ایسے سے نہیں ملاقات ہو پائی جس سے وہ پوچھ سکے، وہ نہیں سمجھ پائے۔ دوسری رات گزری، سیم طریقہ، حضرت علی نے دیکھ لیا بھئی پھر سے مسجد میں جو ہے رک گئے ہیں، تو ان کو پھر اپنے گھر لے گئے کہ آئیے رات میرے گھر پر گزار لیجئے، اور پھر سے وہ ان کے ساتھ چلے گئے اور انہوں نے رات گزار لی۔ تب یہ سلسلہ 2 راتوں کا تو ہوا، پھر اب حضرت علی جو ہے، اب یہاں پر بھی دوسری رات بھی گزر گئی، لیکن اس کے بعد جب حضرت علی نے ان کو دوبارہ دیکھا تو ان سے پوچھ پڑے، وہاں پر جو ہے پوچھ پڑے کہ کچھ تو ایسا کام ہوگا نا جس وجہ سے آپ آئے ہیں، کچھ تو کام سے آئے ہوں گے۔ تو انہوں نے پہلے تو حضرت علی سے جو ہے یہ بات کی گواہی لی کہ آپ سے میں جو سوال کروں گا آپ مجھے حق سے بتائیں گے، یعنی اس کے بارے میں سچ سچ جو باتیں ہیں وہ آپ مجھے بتا دیں گے۔ حضرت علی نے کہا الحمدللہ۔ دیکھیں یہاں پر بھی ہے نا ایک اور پوائنٹ جو مجھے سمجھ میں آیا وہ میں شیئر کروں گی، کہ حضرت علی ان کو پہچانتے نہیں تھے، جانتے نہیں تھے، کچھ ان سے بدلے میں مانگا نہیں، ایک انسانیت، اللہ کا ایک بندہ دوسرے بندے کے لیے کیا کر رہا ہے، محبت میں اپنے گھر میں کہ بھائی آؤ اور ریسٹ کرنے مل جائے آپ کو، تو کہیں نہ کہیں مطلب نا انسان سے ایک بھروسہ آ جاتا ہے، ایک سمجھ میں آ جاتا ہے کردار کے، نہیں یہ شخص اچھا ہے، اس کے اخلاق اچھے ہیں، ہے نا، یہ اچھا بندہ ہے، تو ان کے اندر بھی بولتے نا جو جھجک تھی وہ اللہ نے کم کر دی، اللہ کیسے دلوں کو کھولتا ہے، تو وہ ان کی کم ہوئی، اور اس کے بعد جب حضرت، اگر یہ پہلے دن پوچھ لیے ہوتے تو، پہلے دن ہی اگر حضرت علی پوچھ لیتے تو شاید یہ نہ بتاتے، ہے نا، ایسا کچھ بھی ہو سکتا تھا، واللہ عالم۔ لیکن ایک چیز پتا چل رہی کہ ہمارا اخلاق کیسا ہے، ہمیں کیا لگتا ہے نا کہ نہیں ہر ایک کو ہر چیز پکڑ پکڑ کے نہیں، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے ان کو اپنے پہ بھروسہ تو لا، اپنے سے ہمارا ان کو سمجھ میں تھا کہ نہیں بھائی یہ بندی بڑی اچھی ہے، یہ کوئی غلط بات نہیں کرتی، اچھے اعمال کرتی، یہ جس دین پر ہے یا یہ جو عمل کر رہی ہے یہ صحیح ہی ہوگا، جس نے جہاں سے سیکھی ہوگی وہاں صحیح علم ہی دیا جا رہا ہوگا، تو سن لیتے ہیں، پوچھ لیتے ہیں ماشاء اللہ سے، تو ایسی ہمیں بھی کوشش کرنی ہے۔ تو حضرت ابوذر جو ہے انہوں نے بتایا، پوچھا کہ بھائی میں آپ سے جو سوال کروں آپ مجھے حق طریقے سے جواب دیں، حضرت علی نے کہا بے شک آپ پوچھے۔ انہوں نے پھر اپنی بات بتائی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مجھے پتا چلا ہے، میں دور سے آیا ہوں، ان کے بارے میں مجھ تک خبر پہنچی ہے، اور میں ان سے ملاقات
اور उनके बारे में जानने के लिए बैठ कर आ गए। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का चेहरा खिल उठा, वो मुस्कुरा दिए, वो बड़े खुश हुए, है ना। यहाँ पर इनकी मोहब्बत पता चलती है सुभान अल्लाह से, कि वो बड़े खुश हो गए, वो मुस्कुरा दिए, चेहरा मतलब ना एकदम खिल उठा उनका। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बड़े खूबसूरत अंदाज में उनको बातें बतानी शुरू की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, दीन के बारे में, वो नबी है, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के बारे में उनसे जितना वो बता सकते थे उस वक्त में उन्होंने बता दिया। अब जैसे ये तमाम बातें उन्होंने सुनी, हजरत अबू जर ने, उनके अंदर बेचैनी का, मैं उनसे मुलाकात करना चाहता हूँ, मुझे मिलना है, मैं इसीलिए आया हूँ, क्योंकि मैं उनके जबानी उनसे मुलाकात करके जानना चाहता हूँ कि वो क्या कहते हैं। तो अब यहाँ पर हजरत अली का एहतियात देखें, माहौल बिगड़ा हुआ है, माहौल खराब है, ठीक है। मक्के वाले मक्के वालों पर ही जुल्म कर रहे हैं, उनके दरमियान पले बड़े साथी जो थे उनको नहीं छोड़ रहे। हजरत अबू बकर सिद्दीक हो या जितने भी सहाबाओं का कितना हमने जिक्र जाना ना, गुलाम तो समझ में आता था कि उनको ऐसा था गुलाम हमारे इख्तियार में, लेकिन ऐसे सहाबाओं को भी जो उनके बराबर या उनसे बड़े दर्जे के थे उनको भी उन्होंने अजियतें दी, ठीक है। तो हजरत अली को फिक्र आई कि कहीं पूरे मक्के वालों को पता चल गया कि ये दीन इस्लाम की तरफ जानने के लिए आ रहे हैं, या चांस है, तो या तो रोक देंगे या तो जुल्म करेंगे। तो इन्होंने एहतियातन तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह से हजरत अली को जो है, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर उन्होंने कहा कि कल जब मैं निकलूं तो आप मेरे साथ हो लेना, आप मेरे साथ निकलना, मैं जहां जहां जाऊं वहां वहां मेरे साथ रहना। कहीं मुझे खतरा महसूस हुआ या ऐसा लगा कि भाई बात किसी के सामने जाहिर हो जाएगी, तो मैं ऐसा करूंगा जैसे पानी दे रहा है, ऐसा कुछ ऐसा अमल कर मैं रुक जाऊंगा और कुछ ऐसे काम में लग जाऊंगा, तो आप इशारा समझ जाना कि भाई थोड़ी दूरी इख्तियार करनी, यानी कुछ प्रॉब्लम है। वरना मैं जहां जहां जा रहा हूँ तो मेरे पीछे पीछे वहां आ जाना। पहली रात दूसरी रात में सवाल नहीं, तीसरी रात में जो है उसके बाद ये सवाल हुआ कि कल सुबह हमें ये अमल करना है ना। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब उसके बाद जो है वैसे ही हुआ, हजरत अली जहां जहां जाते। अब हाँ, एक इस रात का जिक्र आता है, पहली दो रातें तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने आराम कर ली। बताया जाता है कि जो तीसरी रात थी वो एक झपक नहीं सो पाए, वो सो ही नहीं पाए। कौन? हजरत अबू जर हो। क्यों? बेचैनी, है ना। वो जिस तड़प में आए थे, जिस तलाश में आए थे, जिस मकसद से आए थे, वो बहुत करीब थी। तो वो एक इंसान के अंदर तड़प आती है ना, उससे उनको नींद ही नहीं आ रही है। वो बताते हैं कि उनका जिक्र आता है कि वो सो ही नहीं पाई, इंतजार में थे कि भाई कब मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करूंगा। और अगले दिन जब जाना हुआ, जहां जहां गए, जहां जहां गए गए, ऐसा करते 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 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके मुलाकात हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करो मेरी आवाज आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह से। तो यहाँ पर जो है फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, वहां पर मुलाकात हुई। और बताते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से कि जैसे ही वो दाखिल हुए, कौन? हजरत अबू जर तआला अन्हु, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। कैसे सलाम किया? तो सुभान अल्लाह आता है, अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे? पूरा सलाम, अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और बताया जाता है कि उनकी सलाम का जवाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे दिया? व अलैका सलामुल्लाहि व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या जवाब दिया? वो अलैका। अभी हम जो कहते हैं ना, अभी आप बहने अगर गौर करो तो यहाँ अलैका आ रहा है, अभी अरबी लफ्ज आ जाता है। अलैका एक शख्स के लिए जब होता है ना, अभी हमने क्या किया, कॉमन हमारा जो अलैकुम, अभी जो आपकी अरबी की टीचर है माशाल्लाह, नाजिमा पर वर्ड टू वर्ड कुरान कराते हैं, आप चाहिए तो उनसे पूछ सकते हो, वो इंशाल्लाह आपको इसके बारे में अच्छे से बता पाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह से, क्योंकि जब उन्होंने भी अरबी वर्ड टू वर्ड करा रही थी, उन्होंने ये तमाम चीजें बताई थी। तो क्या कहा? व अलैका सलामुल्लाहि व रहमतुहु व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो इनके बारे में आता है, हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु अन्हु ही थे जिन्होंने जो है सुभान अल्लाह ऐसा पहला सलाम मुकम्मल जो होता है ना,
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे सलाम का जवाब। तो बताने वाले बताते हैं माशाअल्लाह, ये पहली मर्तबा ऐसा पूरा मुकम्मल तौर पर सुभान अल्लाह से ऐसा आया था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद ऐसे ही सलाम दीन इस्लाम में जारी रहा पूरा, है ना, माशाअल्लाह से। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उनको जो है उनका वेलकम किया, अहलन सालन माशाअल्लाह से। और जब वो बैठे उनको दीन की दावत दी, इस्लाम की तरफ दावत दी, और कुरान की कुछ आयतें पढ़कर सुनाई। कुरान की कुछ सूरे, कुछ आयतें जो है उनको पढ़कर सुनाई। और सुभान अल्लाह, उन्होंने फौरन ना उठे ना हिले ना कहीं गए ना सोचा ना समझा। क्यों? जिस तलाश में आए थे उन्हें समझ में आ गया कि तलाश पूरी हो गई। उन्होंने फौरन जो है उसी वक्त शहादा पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह, और इस्लाम को कबूल कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, फौरन वो दीन इस्लाम में दाखिल हो गए ना, अपनी, मैंने कहा ना, जगह तक नहीं छोड़ी उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसके बाद में आता है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का में ही रह गए। वहीं रहते, दीन इस्लाम की तालीम हासिल करते, कुरान पढ़ना सीखते माशाअल्लाह से। यानी अब क्या कर रहे हैं, मिल गई, जिस मकसद से आए थे वो मुकम्मल हो गया, लेकिन अब बाकी है ना उसके बाद का, क्या? दीन इस्लाम को सीखना, कुरान को सीखना। सुभान अल्लाह, तो वो वहीं रह गए और सीखने लगे। अब जब ये चीजें हो रही थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो शहादा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि आप जो है मक्का में किसी को नहीं बताइएगा कि आप दीन इस्लाम में दाखिल हो गए हैं, आप मुसलमान हो गए हैं, आपने इस्लाम को कबूल कर लिया है, क्योंकि मुझे डर है कहीं वो आपको कत्ल ना कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू जर तआला अन्हु को खबरदार कर रहे हैं, क्या खबरदार रहना, अगर किसी को सच में था ना, जो आपस में ही खुद के कबीले के बेटों को नहीं छोड़ रहे, उन पर जुल्म सितम कर रहे हैं, तो आप तो बाहर से आए हैं, तो आपको तो ये लोग कत्ल ही कर देंगे। अब इनके बारे में आता है कि नॉर्मली आप और हम बोलेंगे हाँ भाई, डर आ जाता, फिक्र आ जाती है ना, तो इंसान खामोश हो जाता है। हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में शुरू में हमने क्या जाना, बड़े बहादुर थे, है ना, बड़े बहादुर थे, सुभान अल्लाह। और वही आता है अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने फौरन कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम जिनके हाथों में मेरी जान है, मैं मक्का उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक के मस्जिद हरम में जाकर इस शहादत सॉरी, इस बात का ऐलान ना कर दूं। किसका? अल्हम्दुलिल्लाह से, क्या मैं, मुझे हक मिल गया, मैं सच जान गया, यानी दीन इस्लाम में दाखिल हो गया हूं, इसका ऐलान जब तक ना कर दूं मैं मक्का छोड़कर नहीं जाऊंगा। और ये चीज जब उन्होंने कही तो उनके बारे में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। उन्होंने उसके बाद ना उनको हाँ कहा ना कहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाह किया, इन्होंने अपने दिल की बात बताई कि नहीं, बोले मैं तो ऐलान करना चाहता हूँ हरम में, यानी हरम में जाकर के मैं ऐलान करना चाहता हूँ कि मैंने हक को पा लिया है, क्योंकि वो हक की तलाश में आए थे, सच की तलाश में आए थे ना, सच की तलाश में, और वो पा लिया। तो आता है इनके बारे में कि वो गए, वहां पर कुरैश के लोग बैठे थे और आपस में बातचीत चालू थी, उन्हीं के दरमियान चले गए, और वहां जाकर बाबुलंद आवाज से उन्होंने कहा, ऐसा नहीं, देखो, एक अगर आप और मैं ये कहें कि भाई हम मस्जिद हरम में जाके बता देंगे, ऐलान कर देंगे, तो हम देखेंगे ना भाई कम लोग हैं, जहाँ आबादी नहीं, वहां जाके ऐलान, लेकिन ये क्या था, हक का ऐलान था, है ना। तो इन्होंने बराबर वो जहां बैठे वहीं गए, वहीं गए, उनके दरमियान बाप बुलंद आवाज से जाकर के कहते हैं, ए कुरैशी, ए कुरैश के लोगों से, ए कुरैश के लोगों, मैं गवाही देता हूँ किसकी, तो ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं, कोई इलाह नहीं है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। यानी उन्होंने शहादा जो है उनके सामने जाके दी, गवाही दी, ऐलान किया कि एक अल्लाह के सिवा और कोई इलाह नहीं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे हुए रसूल थे। अब ये उनका बोलना ही था, अल्फाजों का निकलना ही था कि वो सारे उठ खड़े हुए। वो सारे, सोचिए उनका क्या हाल हुआ रहेगा, गुस्से में आग बबूला। अब यहाँ पर हमें होता है ना कि भाई हमें फिक्र होगी, पता नहीं अल्लाह क्या करेंगे, क्या नहीं होगा यहाँ पे, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, पहला सलाम, जैसे कि मैंने स्क्रीन बदलना मैं भूल गई, इसके लिए बता रही हूँ। पहला सलाम जो मशहूर हुआ वो उनके बोलने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह से हुआ था।
ٹھیک ہے، اب کھلا اعلان انہوں نے کر دیا. اب قریش نے کیا کیا، ان کو تو برداشت نہیں ہے یہ بات. ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ فوراً اٹھے اور انہوں نے جو ہے کیا کیا، فوراً کہا کہ بھائی یہ جو ہے اسے پکڑو، اس نے ان کا دین چھوڑ دیا ہے. ان کے لیے کیا تھا، بت پرستی ان کا دین تھا نا، ان کا مذہب تھا. کہا اس نے دین چھوڑ دیا ہے، اس کو فوراً پکڑو. اور فوراً سارے کے سارے ان پر ٹوٹ پڑے اور اتنی بری طریقے سے مارنے لگے، اتنا ظلم و ستم کرنے لگے کہ وہ فوت ہی ہو جاتے، ان کی سچ میں جان نکل جاتی. ان کا پورا ارادہ تھا کیا، ان کو قتل کر دے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تو بات بتائی تھی نا. وہ جانتے تھے کہ اگر اعلان ہوگا، پتا چلے گا تو یہ یہی عمل کریں گے، اور ویسے ہی ہو رہا تھا. اللہ کا فضل و کرم ہے، اللہ نے جان کیسی بچائی، اللہ نے وہاں پر حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ عنہ کو بھیج دیا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، جن کے بارے میں ہم نے آلریڈی ایک کلاس کر رکھی ہے ماشاء اللہ سے. ان کو وہاں بھیج دیا، وہ پہنچ گئے. انہوں نے دیکھا بھی یہ شخص جسے مارا جا رہا ہے یہ جانا پہچانا ہے، کوئی ہے. انہوں نے ان کو دیکھا، پہچان لیا، اور فوراً جو ہے جھکے اور ان کو بچانے لگے. ان کو بچانے لگے الحمدللہ، اور کہنے لگے کس سے، قریشیوں سے، مکے والوں سے، ہے نا. ایک قسم سے ہوتا ہے نا کہ برا ہو تمہارا، یا عربی الفاظوں میں ہوتا ہے نا، جیسے کہ اگر ہم نعوذ باللہ، ہم نارملی اگر کوئی غصے میں ہوتا ہے نا، کوئی ظلم کر رہا ہے تو کیا ہو جاتا ہے، الفاظ میں کہتے ہیں لعنت ہو تم پر، ہے نا. برا ہو تم پر، ایسا کچھ کہہ دیتے نا تو عربی الفاظوں میں جو آ جاتا ہے سبحان. تو انہوں نے ویسے ہی قریشیوں کو آواز لگائی کہ تمہارا ایسا ہو، تم کیا کر رہے ہو تم لوگ. ہاں، تم جو ہو ایک ایسے شخص کو مار رہے ہو جو غفار قبیلے کا ہے، غفاری ہے. ہاں، اور وہ قبیلہ جو ہے وہ کیا ہے، تم چاہتے ہو کہ نہیں تمہارے کارواں یہاں سے وہاں ہو. کیونکہ ہم پہلے سے جانتے آ رہے ہیں عرب میں قبیلوں والوں کے درمیان آپس میں کچھ بھی ہو، لیکن اگر ان کے قبیلے کے کسی شخص کو کسی اور نے تکلیف پہنچائی، وہ قبیلہ ایک جٹ ہو کے اس کا دشمن بن جاتا تھا. تو اگر حضرت عباس ان کو وہی خبردار کر رہے ہیں کہ اگر اس شخص کو یہاں کچھ ہو گیا تو وہ قبیلہ دشمنی پر آ جائے گا، ہے نا. کم الفاظ میں پوری بات بتا دی جا رہی ہے. وہ قبیلہ کیا ہوگا، وہ غصے میں آئے گا، وہ دشمن ہو جائے گا. کہ تمہارے کارواں، تمہاری تجارت کیسے گزرے گی، کیسے کرو گے کاروبار. تمہارا تو وہی ہے نا، شام کا سیریا کی طرف آنا جانا وہیں سے گزرتا ہے، اسی وادی سے گزرتا ہے. اب وہ تھوڑی قیمت لیتے ہیں یا لوٹ مار ہو جاتی ہے تو اس میں تمہارا یہ حال ہے. اگر پورا ہی بند ہو گیا تو کیا کرو گے. تو ایک قسم سے انہوں نے یہ بات کہی، اور پھر اس بات پر جو ہے یہ قریش کے لوگ جو تھے وہ کیا ہو گئے، انہوں نے ان کو چھوڑ دیا. لیکن جب تک نقصان کر چکے تھے، بہت مار چکے تھے، بہت بری طریقے سے ان کو مار چکے تھے، لیکن حضرت اب صحابہ کو افسوس نہیں تھا اس بات کا، کیونکہ ان کا وہی تھا، بھائی میں حق پر ہوں، حق کی بات کہہ رہا ہوں سبحان اللہ. تو ان کو ویسے ہی چھوڑ دیا. اب یہاں پر آتا ہے کہ وہ پلٹ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے. جب وہاں پہنچے الحمدللہ سے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا حال دیکھا تو وہ کہنے لگے میں نے کہا تھا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ جو ہے اناؤنس مت کریں، آپ جو ہے اسلام کی قبولیت کا اعلان نہ کریں. تو دیکھو یہاں پر ایک چیز سمجھ میں آتی ہے کہ انہوں نے نافرمانی نہیں کی. ٹھیک ہے، نہ تو ہمیں لگے گا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا تو کیوں کیا. تو کیونکہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا پہلے کیا مت بتائیے گا، انہوں نے اپنی بات رکھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو بتانا چاہتا ہوں، میں تو جاؤں گا ہی نہیں مکہ چھوڑ کر جب تک کہ میں اعلان نہ کر دوں. اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا نہیں، نہ منع کر دیا کہ بھئی مت کرو، یا ہاں ٹھیک ہے کر لو، خاموش تھے. تو یہاں سے ایک اوپن تھا ان کے لیے سبحان اللہ. اور انہوں نے جب کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ دیکھو میں نے تو آپ کو خبردار کیا تھا، میں نے بتایا تھا آپ کو اس بارے میں. الحمدللہ الحمدللہ. تو وہاں پر وہ دیکھو یہاں پر جو کیا کہتے ہیں، یا رسول اللہ، وہ میرے دل کی، میری ایک طرف تھی، میری ایک ضرورت تھی، مطلب اعلان کرنا، کیونکہ وہ حق مجھ تک پہنچا تو میں اس کو نہیں رکھ سکتا تھا اپنے درمیان. جسے مجھ تک پہنچا میں چاہتا تھا ہر ایک کو بتاؤں. اپنی بھی ہوتی نا کوئی بہت اچھی خبر ملتی تو ہم خاموش رہتے ہیں کیا. کئی بار گھر والے بچے نا خاموش رہو، ابھی مت بتاؤ، بعد میں بتائیں گے، لیکن کئی بار ہوتا ہے ہم کسی نہ کسی کو بتا ہی دیتے. کیوں نہیں برداشت ہوتی، خوشی، حق، اچھی باتیں، فائدے کی باتیں، ہے نا. الحمدللہ. تو انہوں نے جو ہے وہی چیز کہی کہ یہ میری روح کی ضرورت تھی، یہ میری بھی ضروری تھی، اور اسی لیے میں نے اسے پورا کیا.
सुभान अल्लाह। अब उन्होंने जो एक किस्म से कसम नहीं खाई थी, कसम मतलब एक किस्म से कहा था कि मैं छोड़ूंगा नहीं मक्का जब तक कि ये अमल ना कर दूं, अब ये तो कर लिए उन्होंने। तो उनके बारे में आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब उन्हें हुक्म दिया कि आप अपने लोगों की तरफ जाएं, क्योंकि अभी उनको दीन इस्लाम कुरान जितना इल्म दे सकते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चुके थे अल्हम्दुलिल्लाह से। और उनसे कहा कि अभी जो है आप अपने लोगों की तरफ जाओ, जाओ और उनको बताओ कि आपने क्या देखा, आपने क्या सुना, और उनको अल्लाह की तरफ दावत दो, है ना। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह क्या करे, उनकी तरफ भी वो खैर दे, तुम्हारे जरिए उन तक भी खैर पहुंचा दे, है ना, तुम्हारे जरिए उन तक भी खैर पहुंचा दे, और तुम्हें भी उसका बदला अता करे कि जब तुम जाओ और जो तुमने है ना जो तुमने सुना अल्हम्दुलिल्लाह से, वो जा करके वहां पर अपने लोगों को दावत दो। अल्हम्दुलिल्लाह। तो यही चीज आप और मैं कर सकते हैं, पता है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं कि आपने जो देखा जो सुना, वो जाओ और अपने लोगों की तरफ जाके बताओ। तो ये हम पर आता है कि आप और मैं भी जब ऐसी दीन की मजलिसों में बैठते हैं और अल्लाह की बातों को सुनते हैं, कुरान के बारे में, नबियों नबियों के बारे में, सहाबाओं के बारे में, जन्नत जहन्नम के बारे में, हक बातिल के बारे में, हलाल हराम के बारे में, यानी जो भी इल्म हम हासिल करते हैं उसको हमें यहाँ से हटने के बाद पहुंचाना जरूरी है। रखना नहीं, ये नहीं कहा कि हाँ आप दीन इस्लाम में दाखिल हो गए, आप अपने ईमान की हिफाजत करना, इबादतें करना, ये करना नहीं, कह रहे जाओ और अपने लोगों को बताओ जो तुमने महसूस किया, जो हक तुम तक पहुंचा, जो चीज तुम्हें समझ में आई, वो अपने लोगों को भी जरूर बताओ, तुम जरिया बन सकते हो। ऐसी आप और मैं जरिया बन सकते, पता है। अल्लाह ने हम हमें तो अल्हम्दुलिल्लाह हिदायत दे दी ना, हम जरिया बन सकते हैं दूसरों की हिदायत का, इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह से दुआएं करेंगे और कोशिश करेंगे अल्लाह सच में हमें जरिया बना। पता है हम हमेशा दुआ, हम सोचते हैं ना मैं अकेली क्या करूंगी, अरे क्या पता, हो सकता है हम अकेले अल्हम्दुलिल्लाह जरिया बन जाए अल्लाह की बाकी मखलूक तक, बाकी जो उम्मती है अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सब तक दीन पहुंचाने का। अगर कभी कभी डाउट है ना कि अकेले क्या कर पाऊंगी, कैसे कर पाऊंगी, तो एक बात याद रख लो, जब काबतुल्लाह तामीर किया गया और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि बुलाओ लोगों को, वो तन्हा थे, है ना। वहां आवाज हमारे जैसे स्पीकर्स और ये सब कुछ भी नहीं था ना, टेलीकास्ट करने वाला ऐसी कोई भी चीज नहीं थी, डिवाइसेस नहीं थे। लेकिन अल्लाह ने क्या कहा, आप बुलाएं, लाना अल्लाह की जिम्मेदारी है। तो आप और मैं भी ये मत सोचे कितनों को बताऊंगी, कितने आ जाएंगे, उससे फर्क नहीं पड़ता, हमारा काम है बुलाना, लाने वाला अल्लाह है। हमारा काम है हक बात जाहिर करना, हिदायत देने वाला अल्लाह है। उसके बाद सब अल्लाह की जिम्मेदारी है, लेकिन कोशिश हमारी जिम्मेदारी है। अब यही इनकी कोशिश पता चलती है। हजरत अबू अदर जो है अल्हम्दुलिल्लाह, जब वो वहां से निकले और पहुंचे अपने लोगों की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह से, तो उन्होंने जो है वहां पर अपने भाई से मुलाकात की, है ना। वहां पहुंचने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह और उनकी भाई से मुलाकात हुई अल्हम्दुलिल्लाह, और उन्होंने उनके भाई ने आके पूछा भाई तुमने क्या किया, तुम गए थे वहां क्या किया तुमने, बहुत वक्त के लिए चले गए थे ना, सिर्फ इंक्वायरी करके थोड़ी आए, बहुत टाइम तक थे वहां पर, क्या किया। तो उन्होंने पूरी बात बताई कि मैं ऐसा रहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, हक बात जाना, मैं दीन इस्लाम में शामिल हो गया हूँ, मैं मुसलमान हो गया हूँ, सुभान अल्लाह, है ना, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक बातों पर ईमान ले आया हूँ। तो उनके भाई कहने लगे मैं तुम्हारे मजहब से हटकर नहीं हूँ, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि आज से मैं भी मुसलमान हूँ। क्या कहा, आज से मैं भी मुसलमान हूँ, मैं भी एक मोमिन हूँ, मैं भी एक बिलीवर हूँ, सुभान अल्लाह। अब ये दो भाई आ गए, अब दो भाई मिलकर कहाँ जा रहे हैं, अपनी वालिदा की तरफ जाते हैं, अपनी वालिदा को, और वालिदा से जो है अल्हम्दुलिल्लाह जाकर दीन की दावत देते हैं, इस्लाम की दावत देते हैं। उनकी वालिदा जब उस बात को सुनती है माशाअल्लाह, तो वो कहती है कि मैं तुम्हारे इस दीन से को नापसंद नहीं करती, ऐसा नहीं है कि मैं दीन इस्लाम को नापसंद करती हूँ, बल्कि मैं भी आज से दीन इस्लाम को मैं भी कबूल करती हूँ।
सोचिए कड़ी एक का जरिया, अल्लाह जरिया जब बनाता है किसी को हिदायत का, तो कितना खूबसूरत। हजरत अबू जर आए थे, वो ईमान ले आए, उनके जरिए उनके भाई, उनकी वालिदा, है ना, सिलसिला लंबा चलेगा माशाल्लाह। तो कड़ी से कड़ी जुड़ती है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से यहाँ पर हमें वही पता चलता है। फिर वो अपने कौम की तरफ दावत पे निकले, ऐसा नहीं कि जो मेरे घर वाले इस्लाम में आ गए बस चलो अल्हम्दुलिल्लाह हम से जन्नती हो जाएंगे, नहीं। ये सिर्फ अपने तक वाले, ये सेल्फिश काम नहीं है, पता है आपको, ये सेल्फलेस काम है। सबको बुलाना है, सबको हक की तरफ ले जाना है अल्हम्दुलिल्लाह से। ऐसे ही करते करते जो है फिर उनके बारे में आता है। फिर उस दिन से, उस वक्त से जब भाई और वालिदा ईमान ले आई, उस वक्त से वो लोग बिना रुके बिना थके जो है हर एक को गिफार के कबीले में दीन इस्लाम की दावत देते रहे। हर एक को जा जा कर दीन इस्लाम के बारे में बताते थे, है ना, बताते थे, समझाते थे। कभी उससे थके नहीं, चिड़े नहीं, ना उम्मीद नहीं हुए। हर बार हर एक के पास जाते और हक बात का हुक्म देते, गुनाहों से रोकने की दलील देते। सुभान अल्लाह। और माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ने उनकी कोशिशों को कबूल किया। अल्लाह ने उनकी कौम को जो है, उनका जो कबीला था, उनको जो है अल्लाह ने हिदायत दी कि आता है एक बड़ी तादाद उस कबीले से, सुभान अल्लाह, मुसलमान हो गए। क्या हो गई? मुसलमान हो गए। और अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर उसके बाद बाजमात नमाजें भी शुरू हो गई। सोचिए, मक्का में क्या हाल था हम जानते हैं ना, छुप छुप कर इबादतें होती थी, छुप छुप कर ही ना नमाज पढ़ी जाती थी। अब वहां पर क्या हो गया, एक बड़ी तादाद ईमान ले आई। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर इबादतें बेहतरीन तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से शुरू हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह। अब पहले तो मैं यहाँ सब बहनों से पूछूंगी। हो गई है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलो मेरे को फिर से स्टार्टिंग करना पड़ेगा। ओके अल्हम्दुलिल्लाह, तो चलो ले लेती हूँ, थोड़ा रिपीट हो जाएगा जल्दी जल्दी, अगर चाहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आता है माशाअल्लाह से कि हिजरत कर कर जो है वो कब आए, तो आता है कि वो वहीं पर रहे, जब यहाँ से गए दीन इस्लाम पर खुद रहे, अपने भाई वालिदा के साथ अपने लोगों को दीन इस्लाम पर लाए, वहीं रहे यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर कर मदीना आ गए। बद्र, ओहद और खंदक की जंग हो गई। उसके बाद वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करके उन्होंने इजाजत ली कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके खिदमत में यही रहना चाहता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हो गए, वो खुश हो गए इस बात पर, वो राजी थे। और अल्हम्दुलिल्लाह वो वहां उनकी खिदमत में रहने लगे। आता है उनके बारे में कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कई मर्तबा ऐसा होता था कि हजरत अबू जर तआला अन्हु को माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत पसंद करते थे। वो चीज झलकती थी इस बात से कि जब भी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके मिलते, तो उनको पैट कर, यानी पीठ थपथपाना या पीठ पर हाथ रखना होता है ना, बड़ बहुत कम होता है कि हम करते हैं। मर्द हजरातों में आप देखोगे कि हर एक से नहीं होता, जिनसे मोहब्बत या जिनके कुर्बत होती है उनसे हम करते हैं। मर्दों में आप देखोगे कि ना कंधों पे हाथ रखते हैं, पीठ पर हाथ रखते हैं, इस किस्म से अल्हम्दुलिल्लाह से। तो वो हजरत अबू जर तआला अन्हु के साथ होता था माशाल्लाह से। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी उनसे मुलाकात करते, मुस्कुराते और खुश हुआ करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह यही सिलसिला चला माशाल्लाह माशाल्लाह से। और जैसे कि कहा ना, जो उनके लोग जो जमा हो गए थे माशाल्लाह, दीन इस्लाम पर बाजमात नमाजें हो रही थी, इबादतें हो रही थी माशाल्लाह से। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, वो रुखसत हुआ अल्लाह के हुक्म से। उसके बाद जो है हजरत अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आता है, तब वो जो है मदीने में रहना, उनको गम जो है सता रहा था इस बात का कि जिन जो मेरे हिदायत का जरिया थे, जो मुझे गाइड करते थे हक और बातिल में, सही गलत में, जो बताया करते थे, समझाया करते थे, वो मेरे साथ नहीं है। तो वो जो है फिर मदीना को छोड़ करके सीरिया की तरफ जाकर रहने लगे। सीरिया के जो वहां के इस तरफ के रेगिस्तान वगैरह आते, डेजर्ट्स आते, वहां रह रहे थे, वहां की वादियों की तरफ थे। कब तक? हजरत अबू बकर तलानहू और हजरत उमर तलानहू के खिलाफत दौर में वो वहीं रहे। आता है हजरत उस्मान तलानहू की खिलाफत के दौर में वो दमस्कस में जाके रहे अल्हम्दुलिल्लाह से। वहां जब थे, वो लोगों का हाल देखकर फिक्रमंद होते थे। उनको फिक्रें लगी थी किस बात पर? वो ये देखते थे कि जो मुसलमान है, गैरों का नहीं कह रहे हैं, मुसलमानों के बारे में आ रहा है, वो ये देखा करते थे कि जो आज उम्मत है, जो लोग हैं, वो दुनिया और दुनिया की चीजों की मोहब्बत में पड़ रहे हैं, है ना। वहां पर जो देख रहे हैं कि वो जो है दुनिया और दुनिया की चीजों की तरफ उनके अंदर उसकी मोहब्बत आ रही है, उससे जुड़ाव हो रहा है। जबकि मुसलमान की फिक्र, कई सहाबा वैसे ही थे ना, उनको दुनिया की चीजों से मोहब्बत नहीं थी।
یہ دنیا سے اعراض، ایسا نہیں کہ جی نہیں رہے، کھا نہیں رہے، پی نہیں رہے، پہن نہیں رہے، گھر نہیں، نہیں، سب کر رہے ہیں، لیکن اس کی چاہت محبت ہے اس کے پیچھے نہیں پڑتے تھے، اس کے لیے کماتے تھے، محنت کرتے تھے، مشقت کرتے تھے، سب کرتے تھے، لیکن یہ دیکھ رہے ہیں کہ اب جو مسلمان ہیں دمشقس میں اس کے آس پاس، وہ لوگ دنیا کی چاہت، اس کی چاہت اتنی زیادہ ہو رہی ہے ان کے اندر، اور یہ چیز ان کو بڑی غمگین کرتی تھی، اور اس سے وہ بڑا ناپسند کرتے تھے، ان کو نفرت تھی ایک قسم سے ان چیزوں سے، کہ آخرت کی فکر کے بجائے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے، یا اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی اتنی چاہت انسان میں آ گئی، اور یہی چیزیں ان کو نقصان پہنچا رہی تھی، وہ غمگین کر رہی تھی، تو بتاتے ہیں حضرت عثمان تعالیٰ عنہ نے ان کو جو ہے بلا بھیجا کہ آئے اور مدینہ میں رہ جائیں۔ اب وہ جب مدینہ بھی آئے اللہ کے حکم سے، وہاں پر بھی وہ دیکھنے لگے کہ یہاں کے مسلمانوں کا بھی وہی حال ہے، کہ دنیا کے ساز و سامان کے پیچھے پڑ رہے ہیں، دنیا کمانے کے پیچھے اتنا لگے ہوئے ہیں، اور یہ چیز ان کو یہاں بھی کھل رہی تھی، اس چیز سے وہ یہاں بھی اس سے بے چین تھے۔ تو جب حضرت عثمان صلی اللہ عنہ کو یہ بات پتا چلی تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ جو، کیونکہ یہ صحابہ سمجھتے تھے اس بات کو، ایک دوسروں کی تکلیفوں کو، بے چینی کو، کیوں ہے، جیسے کہ اگر سمجھو آپ اور میں ہیں، ٹھیک ہے، میں یا میری بہن ہے، اب ہم دونوں ایک جگہ جا کر کے بیٹھے ہیں، وہ دوسروں کے لیے نارمل ہے، جیسے اگر میں سمپل ایک بات بتاتی ہوں، جو شادیاں ہوتی ہیں، ہم بولیں گے شادی تو بڑا خوبصورت ہے نا، دو خاندان ملتے ہیں، نسلیں آگے جاتی ہیں، اللہ کے ہے نا، اللہ کی مخلوق جو ہے اور بڑھ رہی ہے وہاں پہ ماشاءاللہ، دو لوگوں کا ملنا جو ہے، ان کی اولادیں وغیرہ، وہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے والے، ذکر اذکار کرنے والے ہوں گے انشاءاللہ، وہ شادی کا فنکشن ہمیں لگتا ہے بڑا اچھا ہوگا، رشتے داروں سے ملیں گے، ہے نا، لیکن اب سمجھو میں اور میری بہن وہاں گئی، اب وہاں دوسروں کے لیے وہ نارمل ایٹماسفیئر ہے، لیکن ہو سکتا ہے اگر وہاں گانے بجانے بجائے جا رہے ہیں، تو کچھ بہنیں ہم جو دین پر ہوتی ہے، جن کو پتا ہوتا ہے، تو ان کو اس چیز سے اعتراض ہوتا ہے، اب سمجھو میں اور میری بہن بیٹھے، میری بہن کا جو ہے وہ چہرہ بگڑ رہا ہے، ان کو نہیں پسند، وہ چڑچڑ، مطلب بولتے ہیں نا انسان کے چہرے سے یہ ان کی بے چینی سمجھ میں آتی ہے، تو آپ اور میں کیا کریں گے کوشش، کیونکہ ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ کیا پرابلم ہے، دوسروں کو نہیں پتا، ہر کوئی نہیں پہچان سکتا، مجھے پتا ان کو کس چیز سے پرابلم ہو رہی ہے، تو میں کیا کرتی ہوں کہ چلو ایسی جگہ ابھی چھوڑ کر بھی نہیں جا سکتے، فیملی اگر ہماری فیملی ہے، جان پہچان ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ایسے کونے میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں جہاں آواز ہی نہ آئے، ہم بتا دیتے لوگوں کو، جہاں منع کر سکتے منع کر دیتے، ورنہ ایسے کونے میں جا کر کے بیٹھ جاتے ہیں جہاں وہ آواز ہم تک نہ پہنچ، ہے نا، تو ویسے ہی یہاں پر آپ سمجھ، ایک میں مثال دے رہی ہوں، ٹھیک ہے، یہ نہیں، میں نہیں جانتی حضرت عثمان تعالیٰ عنہ کی کیا نیت تھی، واللہ عالم، وہی بہتر جانتے ہیں، لیکن ایک جو سمجھ آتا ہے، کیونکہ حضرت عثمان تعالیٰ عنہ نے پہلے تو ان کو دمشق سے مدینہ بلائے، مدینے میں بھی کہیں نہ کہیں حد تک وہ دنیا کی چیزیں دیکھ رہے، تو وہاں سے حضرت عثمان تعالیٰ عنہ نے ان کو جو ہے ربدہ کر کے ایک گاؤں کا نام آتا ہے جو مدینے کے قریب ہے، ربدہ کر کے ایک چھوٹا سا گاؤں بتایا جاتا ہے جو مدینے کے قریب ہے، انہوں نے وہاں ان کو بھیج دیا کہ آپ وہاں جائیں اور وہاں رہیں، وہ لوگوں سے ذرا دور دراز کا، کیونکہ آج اپنا شہروں میں کیسی آبادی ہم پہچانتے ہیں نا، تھوڑا گاؤں کی طرف چلے جاؤ، سب اپنے اپنے اس میں ذرا شور گل کم ہے، آبادی تھوڑی لمیٹڈ ہوتی ہے نا، تو یہ تو مدینے میں ایک تھوڑی دوری پر ایک گاؤں تھا جہاں کم لوگ، آبادی سے دور والا علاقہ تھا، الحمدللہ وہاں وہ رہے، دنیا کی چیزوں سے دور، اب آپ کو اور ہمیں کیا لگے گا پتہ ہے، دنیا اور دنیا کی چیزوں سے دور مطلب کہ بھائی لوگوں سے ملاقات نہیں ہو رہی ہے، آنا جانا نہیں ہے، وہ تمام چیزیں نا، ایسی ہمیں الحمدللہ سے، ہے نا، ہمیں وہ لگے گا، لیکن نہیں، وہ لوگوں سے پریشان نہیں ہے، لوگوں کی وجہ سے نہیں، دنیا کی جو محبت آ رہی ہے، دنیا کی ساز و سامان کی، دنیا کی چاہت ہے، وہ اس سے ان کو پسند نہیں تھا، کیونکہ جو مسلمان ہوتا ہے اسے پتا ہے، کیونکہ آگے بتاؤں گی ایک مثال، ایک ذکر آئے گا، اس سے پتا چلے گا، میں اپنی مثال نہیں دیتی، انہی کی مثال لیتے ہیں انشاءاللہ سے، ہے نا، ہاں دنیا کی چاہتوں سے دور، ماشاء اللہ سے، تو ان کے بارے میں آتا ہے الحمدللہ الحمدللہ کہ وہ چھوڑ چھاڑ کے دنیا کو، دنیا کی چاہتوں کو چھوڑ کے صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور صحاباؤں کے ساتھ، صحاباؤں کا جو ان کے ساتھ عمل تھا، ساتھ تھا ماشاءاللہ، اور آخرت جو ہمیشہ کا ٹھکانہ تھا، اس کی تیاری، اس کو چاہت میں پانے کے لیے انہوں نے اپنی باقی کی زندگی وہاں بتائی، کہاں، اس گاؤں میں، دنیا دور سے دور،
ایک بار بتایا جاتا ہے کہ ایک شخص جو ہے ان سے ملاقات کے لیے ان کے گھر پہنچے، جو وہ جہاں وہ رہتے تھے، اور وہاں وہ ان کے گھر میں نظر یہاں وہاں گھما رہے۔ اب ہم بولیں گے بھائی یہ کیا بات ہوئی؟ تو کیوں؟ تو وہ ان کے گھر میں دیکھ رہے ہیں بھائی کچھ بھی نہیں ہے، کچھ نظر نہیں آئے۔ تو انسان کا جب دیکھو، آج اگر میں کہوں ایک نارمل گھر کیا ہے، تو ہم اچھی خاصی لسٹ دے دیں گے۔ جیسے کہ اگر 1 بیڈروم ہال کچن ہے تو ہمارے پاس لسٹ آ جاتی ہے کیا، لائٹ، ٹیوب لائٹ، فین وین، تو وہ تو ہم بولیں گے وہ تو نارمل ہے۔ اس کے علاوہ کم سے کم ایک چھوٹا ہی صحیح لیکن ایک صوفہ ہونا چاہیے تاکہ مہمان آئے تو بیٹھ جائے، ایک چھوٹا ٹیبل ہونا چاہیے جس پہ نا چائے ناشتہ لا کے رکھ، ہمارے پاس ایک سوچی ہوئی سمجھی ہوئی تیار ہے لسٹ۔ ٹھیک ہے، بیڈ روم میں سونے کے حساب سے بستر تو ہونا چاہیے، اگر بیڈ نہ ہو تو کم سے کم گدا یا نیچے کچھ رجائی وغیرہ بچھائے، اتنا بستر تو ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ پھر ہوتا ہے ہمارا، اگر گھر ہے، اگر فریج خرید سکتے ایک چھوٹا ہی صحیح، 1 روم 1 بیڈ، کیا بولتے وہ، 1 ڈور والا ہی صحیح ہونا چاہیے، چولہا ہونا چاہیے، ہے نا، فلاں ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے پاس لسٹ ہے، ہم عورتیں تو یہ تو میں بیسک بتا رہی ہوں جو کم سے کم والا، ورنہ ہماری اس سے 4 گنا لمبی لسٹ ہے، جتنا ہے اس سے زیادہ ہی ہمیں چاہیے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ شخص جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ تو پورا خالی ہے، ان کے گھر میں ساز و سامان، سجاوٹ چھوڑ دو، ایکسٹرا چھوڑ دو، ضرورت بولتے ہیں نا، ضرورت کا جو ہونا چاہیے اس سے بھی کم نظر آ رہا ہے، اس سے بھی کم نظر آ رہا ہے۔ تو وہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، یہاں وہاں دیکھتے کچھ نہیں ہے، خالی پڑا ہے۔ تو وہ پوچھ لیتے ہیں ابو ذر، تو وہ کہتے ہیں ہاں، بولے تمہارا سارا سامان کہاں ہے؟ کہاں ہے سارا سامان؟ ہے نا؟ تو یہاں پر وہ کیا جواب دیتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں میرا گھر ہے، میرا جو دوسرا گھر ہے نا، اب یہاں پر آپ اور میں، اگر میں کسی بہن کے گھر جاؤں اور کم سامان دکھ، میں یہ نہیں کہوں کہ گھر میں سامان مت لاؤ، وہ غلط ہو جائے گا بولنا، اس کی محبت نہیں ہو، رکھو، اللہ نے جو دیا ہے اس حساب سے اچھے اپنے گھر کو بہترین اچھا رکھنا ہے ہمیں۔ ورنہ بہنیں بولیں گی باجی مطلب ہم کیا گھر کا سامان نکال دے، رکھے ہی نہیں، گھر کو خالی کر دے؟ نہیں، یہ مقصد نہیں ہے بتانے کا، محبت چاہت اس کے پیچھے پاگل ہونا، اس سے بچنا ہے۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ ضرورت کی چیزیں ہونی چاہیے ماشاء اللہ سے۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ کہاں ہے؟ تو وہ کہنے لگے میرا جو گھر ہے نا ہمیش جی کا، وہاں پر سارا ساز و سامان، سب چیزیں وہاں موجود ہے، اور جو میری سب سے زیادہ ضرورت کا ہے، سب کچھ وہاں میں نے اللہ کے حکم سے رکھ دیا ہے، اللہ نے میرے لیے وہاں پہ سب تیار کر رکھا۔ انہوں نے کیا کہا؟ صرف میرا جو گھر ہے ہمیش جی کا، وہاں پر سارا میرا جو قیمتی ضروری جتنا سب سامان ہے نا، سب وہاں رکھا ہے۔ وہ شخص فوراً ان کی بات سمجھ گئے۔ کیا سمجھے اس بات سے؟ ہاں، کیا سمجھ میں آ گیا کہ بھئی یہ آخرت کے گھر کی بات کر رہے ہیں، جنت کے گھر کی بات کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی ان کو بے چینی ہے۔ وہ کیا کہنے لگے؟ لیکن کچھ تو ہونا چاہیے نا تمہارے اس گھر میں بھی، یہاں پر بھی تو وقت گزرے گا نا، یہاں پر رہو گے، ایسا تھوڑی کہ اب بھی نکل رہے ہو چھوڑ کر، رہو گے، رہنے والے ہو نا، تو کچھ تو ہوگا۔ تو پتہ ہے انہوں نے کتنا خوبصورت جواب دیا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس گھر کا جو مالک ہے وہ مجھے یہاں چھوڑنے والا ہی نہیں ہے، جو اس گھر کا مالک ہے وہ مجھے یہاں رہنے ہی نہیں دینے والا ہے، تو میں وہ رکھوں کیوں یہاں؟ اب آپ اور میں، ہمیں یہ الفاظ لگے گا بھائی کرایہ دار ہوں گے اسی لیے کہہ رہے کہ گھر کا مالک ہے، کبھی بھی نکال سکتا ہے، بیچ سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ گھر کا مالک، گھر کے مالک کس کو کہہ رہے ہیں؟ اللہ کو، کیونکہ سچ میں آپ اور میں جس گھر میں رہے جو ہمارے نام پر بھی ہو، پھر بھی ہم اس گھر کے مالک نہیں ہیں، اور سچ میں اس گھر کا مالک ہمیں یہاں رکھنے والا تھوڑی ہے۔ ٹائم اپ ہوگا، اللہ بولیں گے چلو گھر خالی کرو، جاؤ تمہارا گھر دوسری جگہ تیار ہوا ہے، وہاں جانا ہے، یہاں رہنے کے لیے ہم آئے تھوڑی ہے نا، یہ تو ٹیمپرری گھر ہے، مطلب ٹیمپرری والا ہے، تو یہاں کے لیے کیوں پاگل ہو رہے ہیں ہم لوگ؟ کتنی خوبصورت بات انہوں نے اپنی سادگی میں کہہ دی نا، بھائی میرا گھر ہے، وہاں سب میرا ساز و سامان ہے۔ تو بھائی نے پوچھ لیا بھائی یہاں پر بھی ہونا چاہیے نا تھوڑا، آج ہم ہی دیکھو نا، اگر ہم ٹریول کر کے کہیں جا رہے ہیں نا، اور آپ لوگوں نے کبھی ویڈیو وغیرہ میں دیکھا ہوگا، ہنسی مذاق میں بن کر آتا ہے، اور لڑکے لڑکی کے حساب سے آتا ہے کہ لڑکے جاتے ہیں تو اتنا کم سامان لگتا ہے، لڑکیاں جاتی ہیں تو بھائی اتنا، ان کے تو سوٹ کیس بھر بھر کے کپڑے، نہ جوتے، نہ کیا کیا لے کے جاتی ہیں۔
तो ये क्या हंसी मजाक के हिसाब से ठीक है, यहाँ हम औरतों की जरूरतें थोड़ी ज्यादा, लेकिन हम इस बात से मैं इनकार नहीं कर सकती हूँ, ठीक है। लेकिन तो क्या हम पूरा सब थोड़ी ले जाते हैं, जितना एडजस्ट कर सकते हैं चलेगा ना। हर चीज होना जरूरी नहीं है, हाँ एहतियातन तौर पे ले जाओ। मुझे भी आदत है, मैं भी जब ट्रैवल करती हूँ ना, मैं कुछ सामान एक्स्ट्रा रखती हूँ, ऐसी चीजें भी मतलब दवाई वगैरह भी रख लेती हूँ। तो बाकायदा मेरे घर वाले मुझे बोलते हैं जंगल में नहीं जा रहे हैं, ऐसी जगह जा रहे हैं कि जरूरत पे दवा वगैरह मिल जाए। तो मैं कहती हूँ मैं पूरा सब नहीं ले जा रही, लेकिन ना कुछ चीज रख रही हूँ कि इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर जरूरत पड़े तो काम आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो एहतियातन तौर पे, तैयारी के तौर पर ठीक है। तो वैसे ये घर भी हमारा हमेशगी का नहीं है, यहाँ हमेशा नहीं रहना है, इसके पीछे पागल नहीं होना है, इसके पीछे वक्त जाया नहीं करना है। जरूरत के इतना वक्त लगाओ, आखिरत के घर के लिए पूरी जिंदगी वहां पर लगानी है हमें इंशाल्लाह। और ऐसी एक और जिक्र आता है, एक और जिक्र आता है कि सीरिया के जो अमीर थे, उन्होंने एक मर्तबा हजरत अबू जर तआला के पास 300 दिनार भेजे। 300 दिनार मतलब आज उस जमाने वाले जो होंगे, बहुत ज्यादा बड़ी अमाउंट है, ठीक है। 300 दिनार भेजे, उन्होंने वापस करवा दिए। उन्होंने वापस करवा दिए, क्या कहा कि वहां सीरिया के जो अमीर है, कि उनको और कोई बाशिंदा नहीं मिला जो मुझसे ज्यादा इसका जरूरतमंद हो। यानी मुझे जरूरत नहीं है, मुझसे ज्यादा भी लोग होंगे जिनको इसकी जरूरत होगी, उनको दे देते ना। सीरिया में कोई उनको और मिला नहीं जो मुझे यहाँ दे करके भेज रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के फजल करम से सोचिए क्या बेहतरीन थे ना, सादगी वाली जिंदगी, बहादुर थे, ईमान पर थे, मेहनत मशक्कत दीन का काम जारी रखा। ज्यादा हमने इनके बारे में, मैंने कहा ना, सिंपल सी लाइफस्टाइल हमने जानी, लेकिन असर वाली थी। अल्हम्दुलिल्लाह। इनके बारे में आता है 32वीं हिजरी में जो है, 32 एज में जो आता है, अल्हम्दुलिल्लाह 32वीं हिजरी में जो है उनका इंतकाल हुआ। और इनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, जमीन में ऐसा कोई शख्स नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना, जमीन ऐसे किसी शख्स को नहीं उठाती ना आसमान में, जो जिन अबू जर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आता है, जो सबसे सच्चे और सबसे ज्यादा फेथफुल बोलते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह वैसे थे, है ना। उनकी सादगी वाली साफ जिंदगी गुजारी अल्हम्दुलिल्लाह। वो आखिरत को तरजीह देते थे, वो दिनार भी आए वो भी वापस कर दिए थे माशाल्लाह। सच्चे और सब्र की मिसाल थे माशाल्लाह से। 32 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ, रुबदा में ही। और उनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कहते थे कि सच्चे भी थे और सब्र की मिसाल भी थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के फजलो करम से हम जो है इस बात को यही मुकम्मल कर रहे हैं। आज जो भी अच्छी बातें हमने जानी वो अल्लाह की तरफ से थी, और कहीं कोई कमी कोताही हो गई, गलती हो गई, तो वो मेरी तरफ से थी माशाल्लाह। बहुत डिस्टर्बेंस बीच में था, अल्लाह मुझे उसके लिए माफ करे अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल मैं दोहरा देती हूँ, हर बार ये टाइम पे आके मेरा सवाल आ जाता है, हजरत अबू जर उनका असल नाम क्या था? ठीक है, उनका असल नाम क्या था? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है। साद इब्न अबी वक्कास, जुंदुब इब्न जुनादा, तलहा इब्न उबैदुल्लाह, या जुबैर इब्न अव्वाम। गिफार कबीला किस जगह रहता था? ताइफ में, मदीना में, वद्दन की वादियों में, वैली में, या यमन में? अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम से पहले किस चीज से नफरत करते थे? तिजारत से, बुत परस्ती से, सफर से, या कबीले से? अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सबसे पहले किसको मक्का भेजा? अपने वालिद को, अपने दोस्त को, अपने भाई अनीस को, या अपने चचा को? हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु को कितनी रात अपने घर रखा? एक रात, दो रात, तीन रात, या चार रातें? हजरत अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा सलाम दिया, किस तरीके से सलाम किया? सलामुन अलैकुम, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मरहबा, या अल्लाह हाफिज? इस्लाम कबूल करने के बाद हजरत अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या किया? चुप रहे, शहर छोड़ दिया, खुला ऐलान किया, या तिजारत शुरू कर दी? कुरैश ने अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ क्या रवैया इख्तियार किया? इज्जत दी, मेहमान नवाजी की, तशद्दुद यानी तकलीफें दी, अजियत दी, या इनाम अता किया? किस सहाबी ने उन्हें कुरैश से बचाया? हजरत अली, हजरत अब्बास, हजरत उमर, या हजरत बिलाल तआला अन्हु ने? अबू दर तआला अन्हु ने अपनी कौम को किस चीज की दावत दी? तिजारत की, जंग की, इस्लाम की, या सियासत की?
उनके भाई का नाम क्या था? अकील, अनीस, हमजा या खालिद? मदीना में हजरत अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु किसकी खिदमत में रहे? हजरत अबू बकर सिद्दीक, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की खिदमत में? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु की किस सिफत की तारीफ की? बहादुरी, दौलत, सच्चाई या तिजारत? अबूजर रज़ियल्लाहु ने सॉरी अबूजर रज़ियल्लाहु अन्हु ने 300 दिनार का क्या किया? कबूल किया, तकसीम किया, वापस कर दिए या जमा कर लिए? अबूजर रज़ियल्लाहु अन्हु ने, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर आता है, उन्हें रुबदा क्यों भेजा गया? सफर के लिए, इलाज के लिए, उनकी तनकीद की वजह से या तिजारत के लिए? तनकीद मतलब जो उनको तकलीफ परेशानी उन चीजों से हो रही थी, उससे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से रहने के हिसाब से वहां भेजा गया। अबूजर रज़ियल्लाहु अन्हु का इंतकाल किस साल हुआ? 20 हिजरी, 32 हिजरी, 40 हिजरी या 50 हिजरी में? अबूजर रज़ियल्लाहु अन्हु किस सिफत के लिए मशहूर थे? सियासत, ज़हद, तिजारत या शायरी? उन्होंने दुनिया के बारे में क्या रवैया इख्तियार किया? ऐशो इशरत, बेरगबती, तिजारत या सियासत? उन्होंने सबसे पहले इस्लाम का ऐलान कहाँ किया? मदीना, ताइफ, मस्जिद अल हरम या यमन? अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु की वालिदा ने क्या किया? इस्लाम इनकार किया, इस्लाम कबूल किया, हिजरत की या सफर किया? उनका लकब क्या था? अबू हुरैरा, अबू दर, अबू बकर, अबू तालिब? अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु किस चीज को तरजीह देते थे? दुनिया को, तिजारत को, आखिरत को या सियासत को? कुरैश के काफिले के किस इलाके से गुजरते थे? कुरैश के काफिले किस इलाके से गुजरते थे? गिफार के इलाके से, ताइफ से, यमन से या इराक से? अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल करने में कितनी देर लगाई? बहुत देर, चंद साल, फौरन कबूल किया या कभी नहीं कबूल किया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में क्या फरमाया? सबसे अमीर थे, सबसे बहादुर थे, सबसे सच्चे थे या सबसे ताकतवर थे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। इसी बात पर हम क्लास मुकम्मल करते हैं। मैं दुआ पढ़ा लेती हूँ। मैं जवाब का स्क्रीन भी यहाँ लगा दे रही हूँ, लास्ट में थोड़ा टर्न करके चेक कर लीजिएगा। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह से जो बहनें अपना जवाब दे दे, इंशाल्लाह चेक कर लीजिएगा एंडिंग में जा करके। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं दुआ पढ़ा लेती हूँ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।